ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون. صدق الله العظيم. बदलेगा ज़माना लाख मगर, बदलेगा ज़माना लाख मगर कुरान न बदला जाएगा। क़ाल अल्लाहु ताला फ़िल क़ुरआनिल अज़ीम इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। क्यों जी आप सावेरी माशाअल्लाह बड़े बड़े हफ़ाज़ इकराम अज तशरीफ़ फरमा ने। अल्लाह पाक इन्हां सब दा आना अपनी बारगाह के अंदर कबूल मंजूर फरमाए। अजे दीगर मसाजद तो काफले जड़े ने वो पहुँचे नहीं, इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अनकरीब वो भी पहुँच जाएंगे। उलमाए किराम के मुतालिक अजीम खुशखबरी सुल्तानुल मुनाज़िरीन वाइज़ खुशलहान हज़रत मौलाना कारी उमर सदीक साहब इंशाअल्लाह चंद मिनटों तो बाद अल्लाह के फजल